अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम डॉक्टर जाकिर नाइक की एक अहम और दिलचस्प वीडियो पर रद्द-ए-अमल देने जा रहे हैं। इस वीडियो में एक ईसाई डॉक्टर जाकिर नाइक से ये सवाल करता है कि नबूवत से पहले हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसकी इबादत करते थे। ये एक ऐसा सवाल है कि जो कि बहुत से लोगों के जहन में आता है। डॉक्टर जाकिर नाइक इसका आसान और मुदल्लिल जवाब देते हैं। आइए वीडियो देखते हैं और जानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी किस तरह पाकीज़ा और शिरक से पाक थी। अगर आपको इस तरह की वीडियो पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपनी कमेंट्स में ज़रूर राय दें। वस्सलाम। खुदावंद यसू मसीह के बरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम रियाज़ पाल है और मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है। और मैं डॉक्टर साहब से ये सवाल करना चाहता हूँ कि नबी इस्लाम ने सॉरी आई कैन नॉट हियर योर क्वेश्चन। मैं आपके सवाल को सुन नहीं सकता हूँ। अगर ऑडियो के अंदर आप देखिए कि जो सवाल पूछने वाले का फीड मेरा माइक्रोफोन में आना चाहिए और मेरा माइक्रोफोन कभी ऑफ मत कीजिए। जो भी ऑडियो पे है मेरा माइक्रोफोन और जो कंपेयर है उनका माइक्रोफोन कभी ऑफ मत करना। और देखिए कि जो फीड ऑफ द क्वेश्चनर मेरे स्पीकर पे सुनाई देना चाहिए। नहीं तो अक्सर क्या होता है कि पब्लिक सुन सकती है, मैं नहीं सुन सकता हूँ। पब्लिक सुन सकती है, मैं नहीं सुन सकता, जवाब कैसा दूंगा मैं। हाँ भाई साहब, आप सवाल वापस से दोहरा सकते हैं? जी, मेरा सवाल डॉक्टर साहब से ये है कि नबी इस्लाम ने 40 साल की उम्र में नबूवत का ऐलान किया था। उससे पहले वो किसकी इबादत करते थे? आप ज़रा धीरे से बात करेंगे क्योंकि यहाँ मुझे सुनने में नहीं आ रहा है जी। अगर आस्ते से धीरे से बात करेंगे ऊंची आवाज़ में अच्छा रहेगा। मेरा डॉक्टर साहब सवाल ये है कि नबी इस्लाम ने 40 साल की उम्र में नबूवत का ऐलान किया था और उससे पहले वो किसकी इबादत करते थे और किस तरह करते थे? भाई साहब आपका नाम? मेरा नाम रियाज़ पाल है और मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है। नाम क्या? लाहौर से। नाम क्या है पूछ रहा हूँ? मेरा नाम रियाज़ पाल है। रियाज़ पाल जी। आप ईसाई है? जी, मसीही हूँ मैं। मसीह। भाई साहब ने अच्छा सवाल पूछा है हमारे मसीह भाई ने कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबर वो बने, नबूवत हासिल हुई 40 साल की उम्र पे, तो उसके पहले वो किसकी इबादत करते थे? माशाअल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत करते थे एक अल्लाह की और अल्लाह के अलावा किसी में नहीं, किसी और की इबादत नहीं करते थे। वो मानते थे कि अल्लाह सुब्हाना व तआला का कोई अक्स नहीं, उसका कोई बुत नहीं है और वो उसी की इबादत करते थे। 40 साल की उम्र, जब 40 साल पहुँचे उन्हें वही आई। जब वो गारे हिरा में गए, इकरा पढ़ो, जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते इकरा पढ़ो, इकरा पढ़ो, तो फिर इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, वो पूरी तफसीर से है। तो 40 साल की उम्र में वो नबी बने। उसके पहले उनको नबूवत नहीं हासिल हुई थी, लेकिन वो मुसलमान थे। मुस्लिम मतलब अपनी सारी जो विल है, इच्छा है, वो अल्लाह के मुताबिक जिंदगी बसर करना। तो नबूवत हासिल करने के पहले वो इबादत अल्लाह की ही करते थे, लेकिन वो पैगंबर नहीं थे, इसीलिए वो पैगाम बाकी लोग से नहीं कहते थे। जब उनको अल्लाह का हुक्म आ गया, जब वो नबी बने, उसके बाद वो लोगों को इस्लाम की दावत देने लगे। उसके पहले भी वो मुस्लिम थे। जितने पैगंबर आदम अलैहिस्सलाम से लेके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक वो मुसलमान ही थे। मुस्लिम मतलब एक अल्लाह की इबादत करना और अल्लाह सुब्हाना व तआला के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करना। होप द आंसर द क्वेश्चन। डॉक्टर साहब, मैं आपसे मज़ीद पूछूंगा कि सूरा मुदस्सिर आयत नंबर आपको एक सवाल करने की इजाज़त दी गई थी। चलें, आपको बतला दिया गया है, डिबेट नहीं है, एक सवाल करने की इजाज़त है। माइक नंबर 2 पे अगर कोई गैर मुस्लिम बहन भाई है तो वो सवाल पूछ सकता है।
یسوع مسیح کے زندہ اور جلالی نام میں آپ کی سلامتی ہو. میرا نام پادری کاشف جاوید ہے اور میرا تعلق فیصل آباد سے ہے. اور میں ڈاکٹر صاحب سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب ابھی جیسے آپ نے ایک بڑا اچھا سیشن کیا جس میں آپ نے بتایا کہ قرآن شریف جو ہے وہ صرف ایک اللہ کو مانتا ہے, لیکن اس کے باوجود میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ قرآن شریف میں بہت ساری جگہوں پہ اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے جمع کا صیغہ استعمال کیا ہے. تو یہ جو جمع کا صیغہ ہے کیا یہ تعظیماً جمع ہے یا لائک یہ رائل وی ہے؟ اور اگر یہ رائل وی ہے تو رائل وی کا جو رائل وی جو ہے یہ تو 12ویں صدی میں اختراع ہوا ہے, اور اس کے مطابق جو رائل لوگ تھے وہ اس رائل ہم میں ان کے وزراء اور ان بادشاہ اور جو جس خدا کو وہ مانتے تھے وہ بھی ایڈ کیا جاتا تھا. تو میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے جمع کا صیغہ استعمال کیا ہے کیا وہ ایک رائل وی ہے, تعظیماً ہے یا کوئی اور وجہ ہے؟ پادری ہمارے بھائی نے اچھا سوال کیا ہے اور وہ میری تقریر سن چکے ہیں اور میرا جواب بھی جانتے ہیں. میں جواب دہراؤں گا پھر ان کے سوال پہ آتا ہوں. جب بھی قرآن میں ذکر آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے کئی بار کہتے ہیں کہ میں, کئی بار کہتے ہیں ہم. عربی میں آتا ہے نحنو مطلب ہم, انگلش میں کہیں گے وی. تو یہ وی جو ہے وہ دو قسم کے وی ہے. ون از پلورل ان نمبر, ون از پلورل ان رسپیکٹ. جمع ہے تعداد کے لیے, اگر ایک سے زیادہ تعداد ہے اس کے لیے استعمال ہوتا ہے, اور کبھی کبھی ایک رائل پلورل مطلب اگر کوئی راجا ہے تو سنگولر رہے گا لیکن کہے گا ہم. تو پادری صاحب جانتے ہیں میرے جواب کو. تو یہ وی جو استعمال کیا گیا ہے قرآن مجید میں, مثال کے طور پہ اگر میں اردو میں کہوں گا, اور ہم جانتے ہیں کہ جو لوگ تقریر کرتے ہیں مثال کے طور پہ راجیو گاندھی انڈیا میں کہتے ہیں ہم دیکھنا چاہتے ہیں, ہندی میں کہہ رہا ہے ہم دیکھنا چاہتے ہیں. ہم مطلب وہ ایک ہی انسان ہے لیکن وہ اپنے آپ کو رائل سمجھتا ہے. کوئین آف انگلینڈ جب کہیں گی وی کمانڈ یو, کمانڈ بھی بول سکتے ہیں مطلب سنگولر, وی کمانڈ مطلب پلورل, لیکن یہ پلورل آف رسپیکٹ ہے, تہذیب کے لیے, عزت کے لیے. تو پادری صاحب میرے جواب کو جانتے ہیں. تو کہا کہ یہ جو رسپیکٹ ہے یہ 12ویں صدی میں ایجاد ہوا. 12ویں صدی. پادری صاحب کون سی زبان میں 12ویں صدی میں ایجاد ہوا؟ وہ انگریزی میں ہوگا, عربی میں نہیں. قرآن مجید عربی زبان میں ہے اور یہ عربی زبان سینکڑوں سالوں سے ہے. نحنو جو عربی زبان میں ہے اللہ جب استعمال کرتے ہیں, ہم ترجمہ کرتے ہم اور وی, یہ سینکڑوں ہزاروں سال سے آ رہا ہے. کوئی بھی عرب یہ نہیں. تو قرآن مجید عربی میں نازل ہوا, اور عربی زبان میں جب نحنو دیا جاتا ہے دو طریقہ, ایک ہوتا ہے پلورل آف نمبر, ایک پلورل آف. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے لیے نحنو کہتے ہیں یہ ہے پلورل آف رسپیکٹ, عزت کے لیے نمبر ہے. اور یہ عزت کے لیے 12ویں صدی میں ایجاد نہیں ہوا. وہ رائل فیملی آپ جو بولتے ہو سکتا ہے انگریزی گریکو سب میں ہوگا, لیکن عربی زبان ہزاروں سال پرانی ہے. تو اس وقت عربی زبان میں جب قرآن نازل ہوا اس وقت بھی نحنو دو طریقے کے تھے, ایک ہوتے تعداد کے لیے, ایک ہوتا عزت کے لیے. جب اللہ تعالیٰ استعمال کرتے نحنو اپنے لیے وہ عزت کے لیے. ہوپ ڈانسر سے کوشچن.